इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे। अल्लाह की कसम, मौत छुट्टी का नाम। अगर अल्लाह राजी है ना, अगर अल्लाह राजी है तो मौत छुट्टी का नाम। मौत, घर पहुंच गए, घर पहुंच गए, इस प्यास को बर्दाश्त करो। अल्लाह कहेगा वस्सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, फिर अल्लाह तुम्हें अपने हाथ से पिलाएगा, वो शराब पिलाएगा। तुम दुनिया की शराब छोड़ो, अल्लाह अपने हाथ से जन्नत की शराब पिलाएगा। तुम दुनिया में पाक दामन बन के रहो, अल्लाह जन्नत की हसीन तरीन में खूबसूरत लड़कियों से तुम्हारा निकाह करेगा, जो मिट्टी से नहीं बनी, मुश्क, अंबर, ज़ाफ़रान और काफूर से बनी। मुश्क, अंबर, ज़ाफ़रान, काफूर से। और उनका कद इस तुम्हारी बिल्डिंग से भी ऊंचा है। 130 फुट उनका कद है, 130 फुट। अम्मा हव्वा और अब्बा आदम 130 फुट के थे। ये वक्त की रफ्तार ने हमें घिसा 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 के ये 5 फुट कर दिया है, आगे और छोटे हो गए। जन्नत की लड़की 130 फुट पर है, तुम्हें भी अल्लाह 130 फुट कर देगा। और लंबे बाल हुस्न होता है, हुस्न होता है। जन्नत की लड़की के बाल कंधों पर नहीं है, शानों पर नहीं है, सर की चोटी से चलते हैं और पाँव की एड़ी का बोसा लेते हैं। 130 फुट लंबे बाल। जब वो यूं सर हिलाती है और अपने बालों को लहराती है तो पूरी जन्नत में लाखों सूरज चमकने लगते हैं, करोड़ों हर बाल में से शुआएं निकलती हैं। जैसे ये स्टेज को नहीं सजाते मुख्तलिफ रंगों से, ऐसे उसके बालों से मुख्तलिफ रंग निकलते हैं, पूरी जन्नत में रोशनियां फैल जाती हैं। उसके ये बालों का हुस्न है। सूरज को उंगली का पोरा दिखाए तो सूरज नजर ना आए तो चेहरा कैसा होगा, जब उंगली ऐसी है तो चेहरा कैसा होगा। और जन्नत में नूर की चमक उठेगी। जन्नत ऐसे देखेंगे, भाई ये नूर कहां से आया है? तो कहेंगे फरिश्ते, एक लड़की खामिन के सामने मुस्कुराई है, उसके दांतों से ये नूर निकला है, जिसने जन्नत को चमकाया है। ये जो ईमान वाली औरतें बैठी सुन रही हैं, परेशान हो गई होंगी, अल्लाह इनको जन्नत की औरत से 70,000 गुना ज्यादा खूबसूरत बनाएगा। और इनका मुनाजरा होगा, मुनाजरा जन्नत में ना, मुनाजरा होगा। सौकनपना नहीं होगा, सौकन में नहीं, मुनाजरा होगा। ईमान वाली औरतें और जन्नत की औरतें, हूरें ईमान वाली औरतें। अब जन्नत वाली औरतें कहेंगे नहनुल खालिदातु फला नबूर, हमने मौत नहीं देखी जिंदा। नहनुन नाइमातु फला नबअस, हमने बुढ़ापा नहीं देखा, जवानी। नहनु रादियातु फला नस्खत, हमने कभी लड़ाई नहीं की, हमेशा राजी। नहनुल मुकीमातु फला नरहल, हमने कभी साथ नहीं छोड़ा, हमेशा साथ दिया है। ये चारों बातें दुनिया की औरत में नहीं। जवानी भी मुस्तकिल नहीं, बुढ़ापा आता है, और मौत भी है, और नाराजगी भी है, और साथ का छोड़ना भी है। मौत आ जाती है, साथ छोड़ जाता है। अब इसके जवाब में मोमिनात क्या कहेंगी? नहनुल मुसल्लियातु फमा सल्लैतुन्ना, हमने नमाज पढ़ी, तुमने कोई नहीं पढ़ी। नहनु साइमातु फमा सुमतुन्ना, हमने रोजे रखे, तुमने कोई नहीं रखे। नहनुल मुतसद्दिकातु फमा तसद्दक़तुन्ना, हमने सदका खैरात किया, तुमने कोई नहीं किया। व नहनुल मुतवद्दिआतु फमा तवद्दअतुन्ना, हमने रोजे रखे, तुमने रोजे कोई नहीं रखे। तो हजरत आयशा फरमाती फ़ग़लबनहुन, तो ईमान वाली औरतें जन्नत की औरतों पे गालिब आ जाएंगी। यहाँ मर्दों पे गालिब, वहाँ हूरों पे गालिब। अल्लाह के नबी की औरतें, अब बीवियों से हुस्न सलूक करो। तुम्हें एक अजब हदीस सुनाऊं। सबसे पहले जो तारिक जमील का अमल तोला जाएगा, सबसे पहला अमल आपका मेरा, सबसे पहला अमल जो तोला जाएगा, नमाज रोजा नहीं, हज नहीं, ज़कात नहीं, तबलीग नहीं, जिहाद नहीं, इल्म नहीं, तहज्जुद नहीं। तो क्या सबसे पहले आपका अपनी बीवी से सुलूक तोला जाएगा, और सबसे पहले बेगम का खामिन से सुलूक तोला जाएगा। वो राबिया बसरी भी है ना, वो राबिया बसरी भी है जिनकी ज़रबुल मसल बन गई बंदगी तक़वा। पहले ये तोला जाएगा खामिन से क्या सलूक है। जुनैद बगदादी बन गए, शेख अब्दुल कादिर जिलानी बन गए। खैर ये तो वो हस्ती हैं जिनका हिसाब भी नहीं होगा इंशाअल्लाह, लेकिन मैं वैसे कह रहा हूं कि कोई बंदगी में शेख अब्दुल कादिर जिलानी
قطب سبحانی رحمت اللہ علیہ کو پہنچ رہا ہے، کوئی جنید بغدادی کو پہنچ رہا ہے، لیکن جب تولا جائے گا تو پہلے بیوی سے سلوک تولا جائے گا۔ تو اپنے گھروں میں حسن سلوک رکھو۔ بیویوں سے کہتا ہوں خامدوں سے حسن، بیوی مسکرا کے ملے خامد کو جب وہ گھر آئے تھک کر، تو اس کو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے آدھے کے برابر اجر ملتا ہے، آدھے کے برابر۔ تو اپنے گھروں کو خوبصورت بناؤ حسن سلوک کے ساتھ۔ طعنہ، طنز، بولیاں، وہ انسان نہیں جو عورت پہ ہاتھ اٹھائے۔ میرے نبی نے فرمایا اس میں کوئی خیر نہیں جو عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتا۔ آخری خطبے میں عورتوں کو حصہ دیا، بیویوں کو، خامدوں کو نہیں، عورتوں کو۔ استوصوا بالنساء خیرا، یہاں سے پیراگراف شروع ہوتا ہے اور لمبی عبارت آپ نے صرف عورتوں کے حقوق بیان فرمائے۔ تو میرا معاشرہ امبیلنس سا ہے، کہیں خامند بیوی خود نادان ہیں تو لڑ کے تباہ ہو رہے ہیں، کہیں خامند بیوی میں محبت ہے لیکن ساس شریف نے جنازہ ہی کٹ چھڑیا ہر شاید، سسر اوپر تلوار لے کر۔ ساس کا اپنا جبر ہے، سسر کا اپنا جبر ہے، نند کا الگ جبر ہے۔ کہیں بچے کے ماں باپ نے گھر برباد کیا ہوا ہے، کہیں بچی کے ماں باپ نے گھر برباد کیا ہوا ہے۔ ایک بچہ میرے پاس آیا کہ ہم میاں بیوی لڑ پڑے تھے، اب ہم ملنا چاہتے ہیں، لیکن دونوں کے والدین کہتے ہیں کبھی نہیں ملنے دیں گے اب یہ قصہ ختم ہونا چاہیے اور ختم ہوگا، ہو گیا۔ یہ جبر، یہ ظلم، چونکہ ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، میں کسی رشتے کو اچھالنا نہیں چاہ رہا، لیکن جو گھروں میں ہو رہا ہے میں بتا رہا ہوں۔ کہیں خامند نادان ہے، بیوی کے ساتھ بدتمیز ہے، کہیں بیوی نادان ہے، خامند کے ساتھ بدتمیز ہے، کہیں دونوں بہت اچھے ہیں لیکن خامند کے ماں باپ کا ظلم ہے، کہیں بچی کے ماں باپ کا ظلم ہے، کہیں بہن بھائیوں کا ظلم ہے۔ اللہ کے واسطے اپنی حدود میں رہو، اپنی حدود میں رہو۔ یہیں تمہاری یونیورسٹی میں پچھلی دفعہ بیان کر کے آیا، آفس پہ بیٹھا تھا، ایک بچی باہر رو رہی تھی، تو مجھے کہا یہ بچی باہر رو رہی، آپ سے ملنا چاہتی۔ تو میں چلا گیا، ساتھ آفس کے چھوٹا سا کمرہ ہے، تو پھر بھی رو رہی۔ میں سمجھا شاید میرا بیان سن کے کوئی زیادہ اثر لے لیا ہے۔ وہ کہنے لگی مولانا آپ عورتوں کے حقوق بیان کرتے ہیں لیکن آپ متعلقہ عورتوں کے تو کبھی نہیں بیان کرتے۔ مجھے یوں لگا جیسے مجھے کسی نے نا خنجر سے دو ٹکڑے کر دیے۔ کہا آپ متعلقہ بچیوں کے بارے میں تو کبھی نہیں بولے۔ اس کے بعد سے میں نے بولنا شروع کیا۔ پھر میں نے کہا کیا ہوا بیٹی، آپ کو طلاق؟ جی مجھے طلاق ہوئی، میں طلاق یافتہ ہوں۔ کیا مسئلہ تھا؟ کہا میرا خامد بہت اچھا تھا، ہم دونوں میاں بیوی میں بہت محبت تھی، بس میرا سسر کہتا وے مینو چنگی نہیں لگدی انہوں طلاق دے، وے مینو چنگی نہیں لگدی انہوں طلاق دے۔ تو 1 سال تک تو میرے خامد نے پریشر برداشت کیا، پھر اس نے کہا میں بہت مجبور ہوں، ماں باپ کا پریشر ہے، اور مجھے طلاق دے کے گھر بٹھا دیا۔ اب کوئی ہے ہی نہیں جو ہمیں پوچھے، بوڑھے لوگوں کے رشتے آتے ہیں۔ متعلقہ بچیوں کو پہلے دیکھا کرو، بیوہ بچیوں کو پہلے دیکھا کرو۔ میرے نبی نے متعلقہ بیوہ عورتوں سے شادی کی، صرف ایک کنواری سے شادی کی، اور ہمارے یہاں طلاق ہوئی ہے، انت طلاق ہو گئی، انت طلاق ہو گئی ہے، انت طلاق ہو گئی۔ 99% ظلم لڑکے والوں کی طرف سے ہوتا ہے، 1% لڑکی کا ہوتا ہے نادانی، لیکن اکثر لڑکوں کا ظلم ہوتا ہے۔ وہ رشتے تلاش کرو